कॉलन कैंसर क्या है, कहाँ होता है, किन लोगों में ज़्यादा होता है? बड़ी आंत को कोलन कहते हैं। बड़ी आंत में कहीं भी, बड़ी आंत के आखिरी हिस्से से लेकर ये जो पूरा 100 सेंटीमीटर का इलाका है, इसमें कहीं भी अगर रसूली आती है या कैंसर आता है तो वो कोलन कैंसर या कोलोरेक्टल कैंसर कहलाता है। रेक्टम भी उसका एक पार्ट है जो कि कॉमन एरिया इन्वॉल्व करता है। पहले ये वेस्टर्न डिजीज़ हुआ करती थी कि ये मगरबी ममालिक में, अब हमारे यहाँ भी बहुत सारा आ रहा है। तो ये आवाम के लिए इसके साथ आगाही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, कैंसर के बारे में एक परसेप्शन हमेशा से था कि ये तो बहुत बूढ़ों की बीमारी है। क्या कॉलन कैंसर किस एज में होता है? कोलोन कैंसर भी बूढ़ों की बीमारी ही कहलाती थी। कोलोन कैंसर का तशखीसी टेस्ट या एहतियातन मुआयना होना चाहिए, कोलोनोस्कोपी 50 साल पे कहते थे कि सबकी होनी चाहिए, पर अब जो कोलोन कैंसर की इंसिडेंस है वो काफ़ी बढ़ गई है। अब हम 20 साल में भी देख रहे हैं, 30 साल में भी देख रहे हैं। तो पूरी दुनिया ने, WHO ने, अमेरिकन कॉलेज ऑफ गैस्ट्रोएंटरोलॉजी, इवन जो कोलोनोस्कोपी की एज है वो 50 के बजाय 45 कर दे, और हमें लग रहा है कि अगले 5 साल में शायद ये 40 पे भी कर दे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बिल्सर फार्मास्यूटिकल्स की जानिब से आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। मैं हूँ डॉक्टर शाहिद, आपका आज का मेज़बान। बिल्सर फार्मास्यूटिकल्स एक दवा साज कंपनी है जिसका मकसद मयारी दवा बनाने के साथ साथ ये भी है कि सेहत से मुतालिक इंफॉर्मेशन आप तक पहुँचाई जाए। आज हम हमारा जो आज मौजू है जिसमें बात करेंगे तो वो कैंसर है। ये कैंसर दुनिया में तीसरे नंबर का सबसे कॉमन कैंसर है। ब्रेस्ट, लंग के बाद ये कैंसर है जिसको कोलन या बड़ी आंत का कैंसर कहते हैं। नाज़रीन, इस सिलसिले में तफसील से मालूम करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शाह यूसुफ। ही इज़ असिस्टेंट प्रोफेसर एंड HOD गैस्ट्रोएंटरोलॉजी, प्राइम टीचिंग हॉस्पिटल, पेशावर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम, थैंक यू जी। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि कोलन कैंसर क्या है, कहाँ होता है, किन लोगों में ज़्यादा होता है? ठीक है, अच्छा जी। कोलन कैंसर जो है ये बहुत अच्छा टॉपिक इसलिए कि ये इंक्रीजिंग ट्रेंड में बढ़ता जा रहा है, और ख़ासकर पहले ये वेस्टर्न डिजीज़ हुआ करती थी कि ये मगरबी ममालिक में, अब हमारे यहाँ भी बहुत सारा आ रहा है। तो ये आवाम के लिए इसके साथ आगाही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बड़ी आंत को कोलन कहते हैं। बड़ी आंत में कहीं भी, बड़ी आंत के आखिरी हिस्से से लेकर ये जो पूरा 100 सेंटीमीटर का इलाका है, इसमें कहीं भी अगर रसूली आती है या कैंसर आता है तो वो कोलन कैंसर या कोलोरेक्टल कैंसर कहलाता है। रेक्टम भी उसका एक पार्ट है जो कि कॉमन एरिया इन्वॉल्व करता है। ठीक है, और जिस तरह आपने जिक्र किया कि ये तीसरे नंबर पे है आजकल दुनिया में, पर जिस तरह इसकी प्रिवेलेंस या इसकी रेशो बढ़ती जा रही है तो हमें डर है कि शायद कुछ अरसे में दूसरी पोजीशन पे भी लंग से भी ज़्यादा हो जाए। जी बिल्कुल। इसको खामोश बीमारी भी कहते हैं। खामोश बीमारी कहने की इसकी वजह यह है कि मरीज़ को कुछ भी मेजर मसला होता नहीं है। अगर कोई ख़ास छोटे छोटे सिम्टम्स होते हैं, निशानियाँ होती है, तो मरीज़ उसको मैदे का गैस या इस तरह की चीज़ें समझ के या मैदे की दवाई खा के इग्नोर भी कर लेता है। जैसे कि थोड़ी सी मैदे, अगर उनकी पखाने में थोड़ा बहुत मसला है, कभी पेट ख़राब, कभी सख्त होना शुरू हुआ है, या थोड़ा सा अगर खून आया है तो उसको बवासीर लेके इसको इग्नोर कर देता है। तो खामोश बीमारी इसलिए कि इसका कोई मेजर सिम्टम नहीं है, छोटे सिम्टम है, और उसको अक्सर इग्नोर कर दिया जाता है। और जब ये मेजर सिम्टम पे आते तो उस वक्त फिर चीज़ें कंट्रोल में नहीं होती। अच्छा, ये जो आपने सिम्टम बताई है बहुत स्पेसिफिक तो नहीं है, तो फिर अगर ये सिम्टम किसी को होती हैं तो उनको कब डॉक्टर से रजू करना चाहिए? ये बिल्कुल स्पेसिफिक सिम्टम नहीं है। इसके 2 तरीके हैं कोलोन कैंसर को पिक करने के लिए। एक वो लोग जिनको सिम्टम है जिसको हम रेड फ्लैग साइन या अलार्म सिम्टम कहते हैं। अगर मरीज़ को खून आ रहा है पखाने में तो ये हमेशा रेड फ्लैग साइन है, इसको बवासीर नहीं लेना चाहिए जब तक आप तशख़ीस ना करें। तो ऐसे मरीज़ को फ़ौरन गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट या मैदे जिगर के डॉक्टर से मिलना चाहिए। अगर उसका वज़न कम हो रहा है किसी भी GI सिम्टम की वजह से, या उसका पखाने में एकदम कोई चेंज आया है, नॉर्मल से बहुत ज़्यादा सख्त हो गया है, या बहुत ज़्यादा नॉर्मल से बहुत ज़्यादा नरम हो गया है, या कभी सख्त कभी नरम रहने लगे, और मरीज़ का वज़न भी कम हो रहा है, तो उसको फ़ौरन रुजू करना चाहिए मैदे के डॉक्टर से। अच्छा, कैंसर के बारे में एक परसेप्शन हमेशा से था कि ये तो बूढ़ों की बीमारी है। तो क्या कॉलन कैंसर किस एज में होता है? क्या यंग एज में? बिल्कुल आपकी बात ठीक है। कोलोन कैंसर भी बूढ़ों की बीमारी ही कहलाती थी, क्योंकि ये ज़्यादातर जो है वो 50 के बाद होती है या 60 के बाद होती है। इसलिए दुनिया में इसकी जो स्क्रीनिंग रिकमेंडेड है कि आपकी कोलोन कैंसर का तशख़ीसी टेस्ट या एहतियातन मुआयना होना चाहिए, कोलोनोस्कोपी 50 साल पे
کہتے تھے کہ سب کی ہونی چاہیے، پر اب جو کولون کینسر کی انسیڈنس ہے وہ کافی بڑھ گئی ہے. اب ہم 20 سال میں بھی دیکھ رہے ہیں، 30 سال میں بھی دیکھ، تو پوری دنیا نے، WHO نے، امریکن کالج آف گیسٹرونٹرالوجی، ایون جو کولونوسکوپی کی ایج ہے وہ 50 کے بجائے 45 کر دے، اور ہمیں لگ رہا ہے کہ اگلے 5 سال میں شاید یہ 40 بھی کر دے. تو یہ اب بوڑھے لوگوں کی بیماری نہیں رہی، ایون ینگ لوگ میں. اور میں آپ کو انٹرسٹنگلی بتاؤں کہ جو ینگ لوگوں میں آ رہا ہے وہ زیادہ ایگریسو ڈیزیز ہے ایز کمپیئر ٹو جو بوڑھوں میں آ رہا ہے. ایگریسو کا کیا مطلب ہے؟ ایگریسو کا مطلب ہے کہ جو ینگ لوگ ہے، جو جوان ہے، ان میں جو کولون کینسر آ رہا ہے وہ جس اسٹیج پہ آ رہا ہے تو اکثر ایڈوانس اسٹیج ہوتا ہے، بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے، بہت تیزی سے بڑا ہوتا ہے. اور وہ کیمو رسپانس جو ہے، جو کیمو تھراپی دی جاتی ہے کینسر کے لیے، اس کا رسپانس بھی اس کا اتنا اچھا نہیں ہے جو بوڑھوں میں جس طرح آ رہا تھا، اس کا رسپانس اچھا ہے کمپیریٹیولی. ٹھیک. اور کولونوسکوپی جو ہے وہ اس میں کیا ہوتا ہے ڈاکٹر؟ اس کا بہت لوگ نہیں جانتے. جی، کولونوسکوپی کیمرے کے ذریعے معائنہ ہے جس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ بڑی آنت کو دیکھتے ہیں پاخانے کے راستے. 24 گھنٹے پہلے مریض کو دوائی دیتے ہیں، آنت خالی کراتے ہیں، پھر ان کو انجیکشن لگا کے سیڈیٹ کیا جاتا ہے، سلایا جاتا ہے، بے ہوش نہیں کیا جاتا، اور پھر کیمرہ ڈال جاتا ہے بڑی آنت کے ذریعے، اور وہ آخر تک مقد کے ذریعے ڈال کے پوری آنت دیکھی جاتی. یہ معائنہ تقریباً 10 منٹ سے لے کر 30 منٹ یا 45 منٹ تک ہو سکتا ہے. تو اس میں تشخیص ہو جاتی ہے، اگر کینسر ہے تو اسی میں تشخیص ہو جائے گی. اور کولونوسکوپی کے بعد پیشنٹ بالکل نارمل رہتا ہے، پین رہتا ہے، کیا کیا ہوتا ہے؟ کولونوسکوپی کے بعد مریض کو یوزولی کوئی مسئلہ ہوتا نہیں ہے. وہ دوائی کا اثر ہوتا ہے، وہ جو سیڈیٹیو ہے، تو 3 سے 4 گھنٹے اس کا اثر رہ سکتا ہے، اور کبھی کبھی مریض کو کچھ مروڑ پڑ سکتے ہیں، وہ بھی جب تک مریض گھر جاتے ہیں کافی حد تک بہتر ہو جاتے ہیں. اچھا، کولونوسکوپی اگر پکڑنا شروع کرتے ہیں 45 کی ایج سے، یعنی کسی شخص کو 45 کی ایج ہو گئی، اس کو کچھ پرابلم نہیں ہے تو کرانی چاہیے. بالکل. اب اگر ارلی اسٹیج میں ڈائگنوز ہو جاتی ہے تو کتنے چانسز ہیں کہ وہ کیور ہو جائے گا؟ جی، اگر آپ کولونوسکوپی ارلی ایج پہ کریں گے وداؤٹ کسی سمٹم کے، جیسے کہ یہ 45 آپ نے کہا اور کینسر اسٹیج 1 پہ ڈائگنوز ہو گیا، تو ایک تو کیور ہونے کی چانسز 100% ہے، پورا کیور ہو. دوسرا، آپ بڑی سرجری سے بچ سکتے ہیں. اگر وہ ارلی میں ہے تو اسی کولونوسکوپی کے ذریعے اس کو نکالا جا سکتا ہے، تو بڑی آنت نکالنے کی ضرورت نہیں آئے گی. اگر تھوڑا ایڈوانس ہے تو بڑی آنت بھی شاید نکل آئے، پر بڑی آنت نکال بھی یا وہ ایک ایریا جو ہے اس کو کاٹ لے تو پھر 100% کیوریبل ڈیزیز ہے، مکمل طور پر ختم ہو جائے گا. پر اگر ہاں یہ آنت سے نکل کر کہیں اور پھیل گئی ہے تو پھر مسئلے ہوں گے، پھر کیوریبل نہیں ہے، صرف تھوڑا کنٹرول کیا جا سکتا ہے. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، تھینک یو ویری مچ. ویلکم جی. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر صاحب نے جو بتایا کولن کینسر کے بارے میں، سب سے اچھی بات یہ ہے کہ کولن کینسر کسی اور کینسر کے مقابلے ایسی جگہ ہے جہاں ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں. اور کولونوسکوپی کو بھی جو بہت خوفناک بات لوگوں کو لگتی ہے کہ جی ایک ٹیوب ڈالیں گے اینس کے تھرو پین ہوگا، یہ ایسے کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ یہ تو ایک بہت بڑی سہولت ہے کہ ارلی ایج میں اگر کینسر ڈیولپ نظر آ جائے، ڈائگنوز ہو جائے تو وہ کیور ہو جاتا ہے. کینسر کے زمانے میں سمجھ جاتا ہے کہ وہ کیوربل نہیں ہے، لیکن اب بہت سے کینسر ایسے ہیں کہ ارلی اسٹیج، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اسٹیج 1 ہے، بہت پھیلا نہیں ہے، کسی اور جگہ نہیں پہنچا ہے، تو وہ کیور ہو سکتا ہے. تو آپ یہ سوچیں کہ کینسر جیسی بیماری سے اگر آپ کیور ہو سکے ہیں تو اس سے اچھی کیا بات ہوگی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی ایسی تکلیف ہوتی ہے، ڈاکٹر صاحب نے بتائی کہ اسٹول جو ہے وہ اس کی روٹین چینج ہو گئی، آپ کو پہلا کام یہ کرنا چاہیے کہ گیسٹروانٹرولوجسٹ سے ملیں، وہ جو کہتا ہے کرتے چلیں. کولونوسکوپی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ڈاکٹر صاحب آپ کے فائدے کی بات کرتے ہیں. لیکن ناظرین، آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، اور ہمیں امید کرتے ہیں کہ آئندہ ایک تو بات یہ کہ 45 کے بعد اگر آپ ہیلدی ہیں جب بھی کرائیں، آپ کے پیرنٹس ہیں وہ ان کی 45 کی عمر ہوگی تو ان کا بھی کرائیں. جیسے بریسٹ کی میموگرافی کی جاتی ہے ایج کے بعد، تاکہ وہ اس لیے کی جاتی ہے کہ ارلی اسٹیج میں ڈائگنوز کر لیں اور پیشنٹ جو ہے اس کو برڈن نہ ہو، کیور ہو جائے. اب کینسر کا کیور ہونا بہت بڑی بات ہے اور یہ ممکن ہے، ورنہ کینسر کا خدا نہ خواستہ ہو جائے تو پھر اس کا کوئی حل نہیں ہوتا. تھینک یو ناظرین.